समुद्री तूफान बिपरजॉय की शिद्दत बरकरार, तेजी से साहली इलाकों के जानिब बढ़ने लगा। कराची से फासला 560 किलोमीटर से कम रह गया। जुमेरात को सिंध और भारतीय गुजरात की साहली पट्टी से टकराने का इम्कान। कल से 17 जून के दौरान कराची, बदीन, ठट्टा, सजावल, थरपारकर, उमरकोट में मूसलाधार बारिशें होंगी। अंदरूने सिंध 400 मिलीमीटर तक बारिश मुतवक्के। तूफान के बाइस केटी बंदर पर लहरें 8 से 12 फीट बुलंद हो सकती हैं। सीवीयू जाने वाली सड़क खयाबान इत्तेहाद तक ट्रैफिक के लिए बंद, शहरियों का दाखिला ममनू। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का समुद्री तूफान के पेश नज़र सजावल की साहली पट्टी का दौरा। सजावल, ठट्टा और बदीन की साहली पट्टी का फिजाई मुआयना किया। इंतजामिया को 24 घंटे काम करके शहरियों का इंखिला यकीनी बनाने की हिदायत। समुद्री तूफान के पेश नज़र सिंध हुकूमत के हंगामी इक़दामात। केटी बंदर और अतराफ के इलाकों से हज़ारों अफराद के इंखला का प्लान। माहीगीरों ने कश्तियां साहिल पर लगा दी, बस्तियां खाली करने से इनकार कर दिया। कराची में 70 से 100 मिलीमीटर तक बारिश का इम्कान। 80 से 100 किलोमीटर तक फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। कमजोर इमारतों, तामीरात और कच्चे मकानात को नुकसान पहुंचने का खदशा। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को ज़ेर तामीर और कमजोर इमारतें खाली कराने के अहकामात। बिल बोर्ड, साइन बोर्ड समेत इश्तिहारी मवाद हटाने का काम शुरू हो गया। सूबाई हुकूमत का कमिश्नर कराची और हैदराबाद को नालों के चोकिंग पॉइंट्स फौरी क्लियर करने का हुक्म। डायरेक्टर साइक्लोन वार्निंग सेंटर जुबैर सदीकी का कहना है कराची में बारिशें दरमियाने दर्जे की होंगी। अर्बन फ्लडिंग का खतरा नहीं, तेज हवा से नुकसानात का अंदेशा ज्यादा है। समुद्री तूफान बिपरजॉय का खतरा। बलोचिस्तान की साहली पट्टी पर भी दफा 144 नाफिज। मुतल्लिका महकमों के मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख। अस्पतालों में हाई अलर्ट कर दिया गया। वज़ीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बदिंजो को PDMA हुकाम की ब्रीफिंग। बोले हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयारी मुकम्मल रखें। सिविल इंतजामिया और मुतल्लिका इदारों में मरबूत कोऑर्डिनेशन कायम रखा जाए। उधर बादलों के नए सिस्टम के बायस पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आज बारिश का इम्कान। नारान रोड पर बाबूसर टॉप के करीब तोदा गिर गया। गाड़ियों की कतारें, सयाहों को मुश्किलात। तूफान बिपरजॉय के पेश नज़र भारतीय शहर मुंबई और गुजरात के साहिल पर तेज हवाएं और बुलंद लहरों का खदशा। मुंबई में येलो, कच्छ और सौराष्ट्र में ऑरेंज अलर्ट जारी। परवाजें मंसूख करके रनवे बंद कर दिया गया। गुजरात में कल से 15 जून तक 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से तेज हवाओं और शदीद बारिशों का इम्कान है। कराची की बंदरगाह पर लंगर अंदाज रूसी बहरी जहाज से खाम तेल की मुंतकली का अमल जारी। बहरी जहाज से खाम तेल PRL टैंक में मुंतकिल किया जाने लगा। मुंतकिली का अमल 26 से 30 घंटे में मुकम्मल होगा। रूसी बहरी जहाज गुज़श्ता रोज 45,142 मैट्रिक टन तेल लेकर कराची पहुंचा था। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगजेब का कहना है हुकूमत ने रूस से खाम तेल पाकिस्तान लाने का वादा सच कर दिखाया। इसे कहते हैं मुल्क और कौम के मसाइल हल करने की अहलियत और नियत। वजीर ममलकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने कहा रूस से तसलसल के साथ तेल की फराहमी से कीमतों में फर्क आएगा। मुल्क में गर्मी की शिद्दत बढ़ते ही बिजली का शॉर्टफॉल 5,000 से तजावुज। मुख्तलिफ इलाकों में 5 घंटे तक लोड शेडिंग होने लगी। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक बिजली की मजमूई पैदावार 20,652 मेगावाट और तलब 26,000 मेगावाट है। आने वाले दिनों में बिजली की तलब मजीद बढ़ने का इम्कान है। नवाज शरीफ जल्द वापस आकर मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन मुहिम की क़यादत करेंगे। वफाकी वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने कहा 9 मई के वाक़यात एहतिजाज नहीं बगावत की साजिश थी। मजीद कहा सारिफीन को सस्ती बिजली की फराहमी के लिए इक़दामात कर रहे हैं। कराची के शहरियों के लिए 315 अरब रुपए का रिलीफ दिया जा रहा है। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट से सारिफीन को जल्द छुटकारा मिलेगा। आइंदा माली साल के बजट से पाकिस्तानी मईशत में तरक्की के इम्कानात। बजट ग्रोथ के लिए मुस्बत समत में है। ब्लूमबर्ग की पाकिस्तानी बजट की तारीफ। कहा डिफॉल्ट का खतरा कम और IMF पैकेज मिलने का इम्कान बढ़ेगा। तनख्वाहों में इजाफा और इलेक्शन से कबल सनतों पर मतवाजन टैक्स मुस्बत अमल करार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मॉडल टाउन में पंजाब बजट पर अहम इजलास। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी और चीफ सेक्रेटरी पंजाब की शिरकत। इजलास में सेक्रेटरी खजाना और मुतलका हुकाम भी शरीक। सूबाई बजट के खतोखाल पर वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ को आवाम को रिलीफ देने की हिदायत। बजट में FBR के नए टैक्सेस महंगाई का सबब नहीं बनेंगे। वज़ीर ममलकत खजाना आयशा गौस पाशा की सेनेट कायमा कमेटी बराए खजाना में ब्रीफिंग। बोली IMF सब्सिडीज की मुखालिफत करता है जो इस बजट में कम कर दी हैं। कस्टम्स हुकाम ने कमेटी को बताया कि स्मगलिंग की तारीफ में तब्दीली की गई है। नॉन ड्यूटी पेड माल को मुल्क में कहीं भी जब्त किया जा सकेगा।
محسن عزیز بولے اس اقدام سے صرف تاجروں کو ہراساں کیا جائے گا، ایسا مال تو بارڈر سے باہر نکلنا ہی نہیں چاہیے۔ چیئرمین FBR نے کہا بارڈر پر لیکیجز ہیں، ملک کے اندر آنے پر ایسے مال کو تحفظ نہیں مل جاتا، کمیٹی نے تجویز منظور کر لی۔ سپریم کورٹ نے غیر منقولہ جائیداد پر عائد 100% ٹیکس پر حکم امتناع جاری کر دیا، عدالت کا فریقین کو 50% ٹیکس ادا کرنے کا حکم۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا ملک کو اس وقت مالی مشکلات کا سامنا ہے، حکومت کی مجبوریوں کو سمجھ سکتے ہیں، سب کی ذمہ داری ہے تعاون کریں، زر مبادلہ بہتر بنانے کے لیے جو پیسے بیرون ممالک پڑے ہیں وہ ملک میں رکھیں۔ ٹیکس پالیسی پر ایسے ریلیف ملنا شروع ہو گیا تو مشکلات بڑھیں گی، مگر نئے ٹیکس سسٹم کی خامیوں کو بھی دیکھنا ہوگا۔ ماضی میں نیب کا سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہوا، ادارے کی ساکھ بحال کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ چیئرمین نیب نذیر احمد کا تقریب سے خطاب، بولے کرپشن بڑھتی جا رہی ہے، اس کے خاتمے کی مشن میں کوئی فیورٹ یا دشمن نہیں، نیب کو عقوبت خانہ نہیں بنائیں گے، افسران خاموشی سے کام جاری رکھیں، سزا یا ریلیف دینا عدلیہ کا کام ہے۔ خیبر پختونخوا بجٹ 14 یا 15 جون کو پیش کیے جانے کا امکان، اخراجات کا تخمینہ 1404 ارب روپے، خسارہ 140 ارب روپے ہوگا۔ بندوبستی اضلاع میں ترقیاتی پروگرام کا حجم 156 ارب روپے رکھنے کی سفارش، تنخواہوں اور پینشن میں 15% اضافے کی تجویز، سیکریٹریٹ ملازمین کا الاؤنس 50% سے بڑھا کر 100% کرنے کی سفارش۔ میئر کراچی کے الیکشن ملتوی کرنے کی درخواست، سندھ ہائی کورٹ نے کسی بھی UC چیئرمین کو غیر قانونی حراست میں رکھنے اور ہراساں کرنے سے روک دیا، الیکشن کے روز منتخب نمائندوں کی حاضری یقینی بنانے کا حکم، ایڈوکیٹ جنرل کی یقین دہانی کے بعد عدالت نے درخواست نپٹا دی۔ کراچی میں پیپلز پارٹی کا ہی میئر آئے گا، سعید غنی کا دعویٰ، بولے الیکشن میں شکست دیکھ کر حافظ نعیم الرحمان الزامات لگا رہے ہیں، جماعت اسلامی میں بھی لوگ حافظ نعیم کے رویے سے نالاں ہیں، PTI کے بھی کئی لوگ کہہ چکے کہ وہ جماعت اسلامی کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ مرتضی وہاب بولے کل حافظ نعیم نے تعصب کی سیاست کرنے کی کوشش کی، کراچی کی خدمت کریں گے، کام ہوگا ان سب کے منہ بند ہو جائیں گے۔ GHQ حملے میں ملوث ایک اور شرپسند کی شناخت، ملزم راجہ دانش وحید لوگوں کو توڑ پھوڑ پر اکساتا رہا، ڈنڈوں سے GHQ کے مونوگرام کو نقصان پہنچایا۔ شرپسند راجہ دانش قانون نافذ کرنے والے اداروں پر شدید پتھراؤ اور پیٹرول بم پھینکنے میں بھی ملوث نکلا۔ شہدائے پاکستان کو قوم کا خراج عقیدت، انتہائی نڈر سپاہی عنایت اللہ نے 1 جون کو کیچ میں جواں مردی اور دلیری سے دفاع وطن میں جام شہادت نوش کیا۔ سپاہی عنایت اللہ شہید کا تعلق بلوچستان کے ضلع جھلمکسی کے نواحی گاؤں گہلا سے تھا۔ شہید کے لواحقین کا 9 مئی کو شہداء کی بے حرمتی کرنے والے شرپسندوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ۔ سپریم کورٹ کا مارگلہ ہلز میں مائننگ پر تشویش کا اظہار، چیف جسٹس نے پوچھا صوبائی حکومتیں بتائیں کتنے درخت بیچے، کتنے لگائے گئے، کیا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت زمین لیز پر دی جا رہی ہے؟ وکلا نے جواب دیا عدالتی فیصلے کی روشنی میں تمام لیز منسوخ کر دی، عدالت نے صوبوں سے جنگلات کی زمینوں کو واگزار کرانے سے متعلق تفصیلات طلب کر لیں، سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی۔